बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी हामला बहन ने आखिरी दिनों में अपना ख्याल रखने के लिए मुझे अपने घर बुला लिया तो मेरे बहनोई ने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की। तो मैंने डर कर सब कुछ अपनी बहन को बता दिया, लेकिन बहन बोली तुम्हें ये सब करना होगा, वरना गैरों के दिए गए ज़ख्म इतने तकलीफ़दार नहीं होते जितने अपनों के दिए गए घाव होते हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। मेरी ये कहानी आपके रोंगटे खड़े कर देगी कि किस तरह मेरी बर्बादी के पीछे कोई गैर नहीं था, मेरा अपना था। ये कहानी आप लोगों तक पहुंचाने का मकसद सिर्फ यही है कि लोग एहतियात का दामन थाम कर रखें। मेरा नाम ज़नैरा है। हम दो ही बहनें थी। मेरी बहन बड़ी अक्सा की शादी के वक्त मैं सिर्फ 15 साल की थी। हम दोनों बहनों के दरमियान उम्रों का काफ़ी फ़र्क था, लेकिन बाजी मेरी अकलौती बहन थी, इसलिए इसकी शादी के वक्त मेरा रो रो के बुरा हाल हो गया। मेरी बहनोई शाहजेब ने मुझे रुखसती के वक्त प्यार से अपने पास बैठाया और मेरा हाथ पकड़ के कहने लगे, इसमें रोने की क्या बात है, साली तो आधे घर वाली होती है, तो तुम्हारा जब दिल चाहे हमारे घर चली आना। शाहजेब भाई की यह बात सुनकर मैं खुश होगी। बाजी शादी होकर दूसरे शहर आ गई। शाहजेब भाई कहने लगे, जब भी तुम अपनी बहन के पास आओगी मैं खुद तुम्हें अपने शहर घुमाऊंगा। बाजी तो रुखसतों के चलेगी, लेकिन मेरे दिल में ये अरमान जाग उठा था कि मैं कब अपनी बहन के घर जाऊंगी और खूब मज़े करूंगी। बाजी की शादी को ऐसे ही साल गुजर गया, लेकिन मेरा उनके शहर जाना ना हो सका। पूरा साल बाद बाजी ने हमारे घर चक्कर लगाया और शाहजेब भाई भी इनके साथ ही आए थे। वो बहुत ही अच्छे और मोहब्बत करने वाले थे। जितने दिन वो हमारे घर में रहे हर वक्त मेरे आगे पीछे ही रहते और मेरा बहुत ख्याल रखते। वो मेरे लिए बहुत सारे तोहफे भी लाए थे। मेरा कोई भाई नहीं था, इसलिए मुझे इनसे भी बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो गई थी। एक हफ्ता हमारे साथ गुजार कर बाजी वापस अपने ससुराल चली गई। महीने बाद बाजी का फ़ोन आया और उन्होंने बताया कि वो अमीन से है। ये खबर सुन के मैं और अम्मी बहुत खुश हुए। बहुत अरसे बाद हमारे घर में ऐसी कोई खुशी आई थी, लेकिन बाजी बहुत ही ज़्यादा परेशान थी। वो अम्मी से कह रही थी कि वो अकेले दूसरे शहर में इस हालत में नहीं रह सकती, क्योंकि इन्हें मुस्तकिल कह हो रही है और डॉक्टर ने आराम का मशवरा दिया है। ये सुनकर अम्मी भी बहुत परेशान हो गई। मेरी बड़ी बहन में तो अम्मी की वैसे भी जान बसती थी। अम्मी ने इसे हमारे घर आकर रहने का कहा तो कहने लगी, शाहजेब उसे छोड़ने को तैयार नहीं है। अगर यहाँ बाजी आ जाती तो शाहजेब भाई और उनके अब्बू को बहुत परेशानी होती। वैसे भी 1-2 महीने की बात होती तो ठीक था, अभी तो पूरे 9 महीने की बात थी। बाजी की बात सुनकर अम्मी ने कहा, तुम फिक्र नहीं करो, मैं ज़नैरा को तुम्हारे पास भेज देती हूँ। 10वीं के इम्तिहान के बाद ये अभी फारग है। बहन के आने से तुम्हारा भी दिल लग जाएगा और ये तुम्हारे घर के काम काज भी कर लिया करेगी। अम्मी की बात सुनकर बाजी बहुत खुशी और कहने लगी, ज़नैरा को अकेले ना भेजना, शाहजेब खुद ज़नैरा को लेने के लिए आ जाएंगे। मैं तो कब से इस मौके की तलाश में थी और ना जाने कितनी दफ़ा दुआ मांग चुकी थी, इसलिए फ़ौरन ही खुशी खुशी अपना सामान बांध दिया। और खाला बनने की तो खुशी ही अलग होती है। 2 दिन बाद ही शाहजेब भाई मुझे लेने के लिए आ गए और मैं इनके साथ अपनी बहन के पास दूसरे शहर चली गई। बाजी के ससुराल में सिर्फ एक ससुराल ससुर और शाहजेब भाई ही थे, इसलिए मुझे यहाँ रहने में कोई परेशानी नहीं हुई थी। बाजी के ससुराल में सास नंद वाला कोई झंझट ही नहीं था। बाजी मुझे देखकर बहुत खुश हुई। उसने पहले से ही मेरी पसंद का खाना बना रखा था। मुझे रहने के लिए अपना बराबर वाला कमरा भी दे दिया। बाजी के ससुर को सलाम करने के लिए मैं उनके कमरे में गई तो उनका रवैया कुछ अजीब सा था। वो बिस्तर पर पड़े एक बीमार आदमी थे। मुझे देखकर अजीब अजीब बातें करने लगे। उनकी बातें मेरी समझ से बाहर थी। बाजी मेरा हाथ पकड़कर मुझे कमरे से बाहर ले कहने लगी कि इनके ससुर काफ़ी सालों से बीमार हैं, इसलिए अक्सर बहकी बहकी बातें करते हैं। आइंदा इनके कमरे में जाने की ज़रूरत है। बाजी के ससुर उनकी शादी में भी शरीक नहीं हुए थे। शाहजेब भाई का रिश्ता वालद के किसी दोस्त ने बाजी से करवाया था। ये मेरी उनके ससुर से पहली मुलाकात थी और सच तो यह था कि मुझे उनके ससुर से मिलकर बहुत ही खौफ महसूस हुआ था। बाजी के घर आकर मुझे 2 दिन हो गए थे। मैं दोबारा उनके ससुर के कमरे में नहीं गई। शाहजेब भाई मेरा बहुत ख्याल रखते थे और बाजी की तबीयत ठीक ना होने की वजह से बहुत ज़्यादा देर तक बिस्तर में ही लेटी रहती थी। सारा घर मैंने संभाल लिया, लेकिन फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। रात के खाने के बाद बावर्ची खाना साफ करके मैं अपने कमरे में आई तो मैंने सोचा कि नहा धो कर सोती हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा थी और मैं पसीना पसीना हो गई थी। मैं नहाने के लिए अपने कमरे के गुस्लखाने में गई तो कुछ ही देर में मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी की नज़रें मेरे वजूद के आर पार हो।
शुरू में मुझे लगा कि मेरा वहम है, लेकिन अचानक ही मेरी नज़र गुसल खाने के रोशनदान पर पड़ी तो मेरे होश उड़ गए। कोई साया सा मुझे नज़र आया था और मुझे यकीन हो गया था कि कोई छुप कर मुझे देख रहा है। ये बात मेरे होश उड़ा देने के लिए काफ़ी थी। मैंने जल्दी से अपना लिबास पहना और भागती हुई कमरे से बाहर निकली। बाजी के कमरे में पहुंची तो वहाँ बाजी और शाहजेब भाई आराम से एक साथ बिस्तर पर लेटे हुए थे। मैं अपनी जल्दबाजी में कमरे का दरवाज़ा बजाना भी भूल गई और अब उन दोनों को एक साथ देखकर मुझे शर्मिंदगी का एहसास भी हुआ। शाहजेब भाई फ़ौरन उठकर बैठ के और कहने लगे, आ जाओ ज़ुनैरा, दरवाजे पर क्यों खड़ी हो? मेरी समझ में नहीं आया कि मैं क्या करना था, मुझे क्या करना चाहिए। मैं इन्हें कैसे बताती कि गुस्सा खाने के रोशनदान पर मुझे किसी का साया महसूस हुआ। मैंने यूं ही बात बना दी कि मैं बाजी से दूध का पूछने आई थी। बाजी कहने लगी, तुम जाके आराम कर लो, अब बाकी जो भी काम होंगे मैं शाहजेब से कह दूँगी, वो कर लेंगे। मैं अपने कमरे में वापस आने लगी तो मेरी नज़र बाजी के ससुर पर पड़ी, जो बाहर लॉन से वापस लौटकर घर के अंदर दाखिल हो रहे थे। मुझे बहुत ही अजीब सी नज़रों से देखते हुए कहने लगे, तुम बहुत खूबसूरत हो, अपना ख्याल रखा करो। इनका ये जुमला सुनकर मेरे बदन में झुरझुरी सी आ गई। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि वो मुझसे इस तरह की कोई बात कह सकते हैं। मैं घबरा कर फ़ौरन ही अपने कमरे में चले गई और सारी रात यूं ही जागते जागते गुजार दी। बाजी ने कहा था कि उनके ससुर बीमार हैं और वो कमरे से नहीं निकलते, तो फिर वो इतनी रात को लॉन में क्या कर रहे थे? ये बात बहुत ही अजीब थी। मुझे बहुत ही ज़्यादा बेचैनी हो रही थी। रोशनदान पर जो साया था वो मेरा वहम था या हकीकत? कहीं वो बाजी के ससुर तो नहीं थे? इस सवाल ने मुझे परेशान कर दिया। मेरी सारी रात आंखों में गुजर गई। अगले दिन शाहजेब भाई सुबह दफ्तर जाते हुए नाश्ते की मेज़ पर कहने लगे, ज़ैनरा, मैं शाम को जल्दी आ जाऊँगा और तुम्हें शॉपिंग के लिए बाजार ले जाऊँगा, तुम शाम तक तैयार रहना। ये कहते कहते अचानक ही मेरे करीब आ कर उन्होंने मेरे गालों पर हाथ फेरा और दफ्तर के लिए निकल गए। इनके इस अंदाज पे मैं चौंक गई। बाजी भी पीछे ही खड़ी थी। कहने लगी, शाहजेब तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं, तुम भी उनका ख्याल रखने की कोशिश किया करो, क्योंकि मैं इनका ख्याल नहीं रख पा रही, वो बहुत ज़्यादा थक जाते हैं। बाजी की बात सुनकर मैंने कहा, आप फिक्र नहीं करें, मैं शाहजेब भाई का ख़ास ख्याल रखूँगी। शाम को मैं अच्छी तरह तैयार हो गई तो शाहजेब भाई मुझे शॉपिंग के लिए ले गए। उन्होंने बाजी से कहीं ज़्यादा मेरे लिए ख़रीदारी कर ली। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि मेरी ये खुशी बस कुछ दिनों की मेहमान है। इस रात मैं बहुत थक कर घर लौटी थी और खाना खाते ही अपने कमरे में जाकर बेखबर सो गई। आधी रात को अचानक ही लाइट चली गई और गर्मी के एहसास से मेरी आँख खुली तो मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे मेरे बिस्तर पर कोई मौजूद हो। अंधेरा इस कदर था कि मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था और फिर अचानक ही किसी ने मुझ पर हावी होना शुरू कर दिया। मेरा दम घुटने लगा था, मैं चीख भी नहीं सकती थी, लेकिन जब मुझे महसूस हुआ कि मेरे साथ कुछ बहुत गलत होने वाला है तो मैंने अपनी पूरी जान लगाकर अपने ऊपर मौजूद इंसान को ज़ोर से धक्का दिया और शायद मुझसे इस धक्के की उसे उम्मीद न थी। वो एकदम ही पीछे हटा तो मैं भाग कर कमरे से बाहर निकल आई। मुझे अब तक कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, अंधेरा बहुत ज़्यादा था, लेकिन मैं दीवार के सहारे बाजी के कमरे में पहुंच गई। वहां जाकर मैंने बाजी को आवाज़ दी तो कहने लगी, सनहरा, तुम परेशान ना होना, शाहजेब अभी अभी लाइट देखने के लिए तो गए हैं, अक्सर हमारे घर का ब्रेक ख़राब हो जाता है, शाहजेब जल्दी ही ठीक कर देंगे। बाजी ने ढूंढ डांट कर अपने मोबाइल फ़ोन का टार्च जला दिया। मेरे पास तो मोबाइल फ़ोन था ही नहीं। मैं बाजी के पास ही बैठकर रोने लगी। थोड़ी देर में लाइट आ गई। बाजी कहने लगी, तुम भी बहुत पगली हो, ज़रा सा अंधेरे से इतना घबरा गई, मेरा ख्याल कैसे रखोगी? बाजी की बात सुनकर मैंने कहा, ऐसी बात नहीं है, मेरे कमरे में कोई मौजूद था इसलिए मैं डर गई थी। मेरी बात सुनकर वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगी। शाहजेब मेरे साथ मेरे कमरे में थे और मेरे ससुर तो कमरे से निकलते ही नहीं। अंधेरे की वजह से तुम डर गई हो और कोई बात नहीं। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं बाजी को किस तरह यकीन दिलाऊं कि मेरे कमरे में वाकई कौन मौजूद था, लेकिन वो कौन हो सकता है, ये बात मुझे भी समझ नहीं आ रही थी। अगर शाहजेब भाई बाजी के साथ थे तो फिर मेरे साथ मेरे कमरे में कौन था? पहले रोशनदान पर पड़ने वाला साया और अब कमरे में किसी की मौजूदगी के एहसास ने मुझे खौफ में मुब्तला कर दिया। मेरे जहन में रह रह के बाजी के ससुर का ख्याल आ रहा था। लाइट ठीक करके शाहजेब भाई कमरे में आए तो मुझे देखकर कहने लगे, अक्सर मैंने तुम्हें पहले ही कहा था ये अंधेरे से घबरा जाएगी, तुम इसके पास चली जाओ। बाजी शाहजेब भाई से कहने लगी, इस कदर अंधेरा था, मैं अगर गिर पड़ जाती तो मुझे क्या मालूम था ये इतनी डरपोक निकलेगी।
میں نے ان دونوں سے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو، میں ٹھیک ہوں اور اب اپنے کمرے میں جا کر سوتی ہوں۔ میں باجی کو مزید پریشان نہیں کرنا چاہتی تھی کیونکہ امی نے مجھے سختی سے تاکید کی تھی کہ ڈاکٹر نے باجی کو ٹینشن لینے سے منع کیا ہے۔ میں ڈرتے ڈرتے واپس اپنے کمرے میں آ گئی اور دروازہ لاک کر کے بستر پر لیٹ گئی تھی۔ نیند تو مجھے آنی نہیں تھی، میں سوچ رہی تھی کہ کسی نہ کسی بہانے سے گھر واپس لوٹ جاؤں۔ جو بھی تھا میرا وہم نہیں تھا، اس بات کا مجھے اب اچھی طرح سے یقین ہو گیا تھا۔ کوئی میری تنہائی کا بھرپور فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اگلے دن شاہ بھائی کسی کام سے تھوڑی سی دیر کے لیے دوپہر کے وقت دفتر سے گھر لوٹ کر آئے۔ اس وقت باجی دوائی کھا کر اپنے کمرے میں گہری نیند سو گئی تھی اور میں باورچی خانے میں موجود کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ شاہ بھائی باورچی خانے میں ہی چلے آئے اور مجھے پیچھے سے کس کر اپنی باہوں میں جکڑ لیا۔ مجھے ان سے اس رویے کی توقع نہیں تھی۔ میں گڑبڑا کر خود کو ان سے چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی۔ میری آواز میرے حلق میں ہی دم توڑ گئی اور میں کچھ نہیں کہہ سکی تھی، مگر شاہ بھائی نے تو مجھے چھوڑنے کے بجائے مزید پکڑ لیا اور کہنے لگا، تم اتنی خوبصورت ہو، تم سے نظریں ہٹانے کا دل ہی نہیں کرتا۔ بہت مشکل سے میں نے خود کو ان سے چھڑوایا اور باورچی خانے سے باہر بھاگنے لگی تو شاہ بھائی بڑی بے باکی سے کہنے لگے کہ تم نہاتے ہوئے بھی بہت حسین لگ رہی تھی، میرے موبائل میں تمہاری ویڈیو موجود ہے۔ شاہ بھائی کے لفظوں نے میری روح کھینچ لی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اس قدر گھٹیا انسان ہوں گے۔ میں نے روتے ہوئے شاہ بھائی کی طرف دیکھا تو کہنے لگے، میں بس پیار محبت کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ جیسے شاہ بھائی نے میری طرف قدم بڑھایا، میں بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں گئی اور خود کو لاک کر لیا۔ مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی تھی۔ میں نے شاہ بھائی کا جو روپ آج دیکھا تھا، اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ میں تو انہیں بھائی سمجھتی تھی، لیکن وہ تو میری عزت کے دشمن نکلے۔ پتہ نہیں کب سے ان کی نظر مجھ پر تھی اور میں بے خبر تھی۔ شاہ بھائی بس کچھ وقت کے لیے ہی دفتر سے گھر آئے تھے، اس لیے وہ واپس چلے گئے اور میں نے ارادہ کر لیا کہ اب میں ایک پل بھی یہاں نہیں رکوں گی۔ شام کے وقت جب باجی اٹھ کر اپنے کمرے سے میرے پاس آئی تو اس وقت میری آنکھیں رو رو کر سوج چکی تھیں۔ باجی پریشانی سے پوچھنے لگی، کیا ہوا سنیرا، تم رو کیوں رہی ہو؟ میں نے باجی سے سچ چھپایا کیونکہ ان کی حالت ایسی تھی کہ میں انہیں شاہ کے بارے میں اتنی بڑی بات بتاتی۔ اس لیے میں نے روتے ہوئے کہہ دیا کہ مجھے امی ابو کی یاد آ رہی ہے اور میں گھر واپس جانا چاہتی ہوں۔ میری بات سن کر باجی نے مجھے گلے لگا لیا اور کہنے لگی، اتنی ذرا سی بات پر تم نے رو رو کے آنکھیں سجا لی ہیں۔ تم فکر نہیں کرو، شام میں ہی میں شاہ کے ساتھ تمہیں واپس بھیج دیتی ہوں۔ شاہ بھائی کے ساتھ ایک شہر سے دوسرے شہر کا سفر سوچ کر ہی میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے باجی سے کہا کہ ابو مجھے لینے کے لیے آئیں گے، میں ابو کے ساتھ جاؤں گی۔ باجی کہنے لگی، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، اس طرح میں بھی ابو سے ملاقات کر لوں گی۔ باجی کی بات سن کر میں مطمئن ہو گئی اور باجی جیسے ہی میرے پاس سے اٹھ کر اپنے کمرے میں گئی تو ان کی زوردار چیخ کی آواز سنائی دی۔ میں فوراً باجی کے کمرے میں بھاگی تو دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے کہ باجی بستر کے پاس گری ہوئی تھی اور اپنا پیٹ پکڑ کر زور زور سے چیخ رہی تھی۔ میں نے باجی کو اٹھا کر بستر پر لٹایا اور کافی دیر تک ان کے پاس بیٹھی رہی۔ میں نے باجی سے کہا کہ ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا اور میرا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگی، سنیرا مجھے چھوڑ کر نہ جاؤ، میں اس حالت میں اکیلی نہیں رہ سکتی۔ آج تو تم تھی جس نے آ کر مجھے اٹھایا، میرا خیال کیا، لیکن تمہارے جانے کے بعد اگر ایسا کچھ ہوا تو میں اور میرا بچہ ایسے ہی مر جائیں گے۔ باجی کی بات سن کر میں بہت زیادہ پریشان ہو گئی اور بہت مجبوری میں نے کچھ دن مزید رکنے کا فیصلہ کیا اور باجی سے کہا کہ آپ بالکل فکر نہیں کریں، میں آپ کے ساتھ ہوں۔ میری بات سن کر میری باجی بہت زیادہ خوش ہو گئی اور مجھے پیار سے گلے لگا لیا۔ شاہ بھائی بھی واپس آ چکے تھے۔ باجی نے انہیں بھی بتایا کہ گرنے کی وجہ سے باجی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ یہ سن کر شاہ بھائی بھی پریشان ہو گئے اور مجھے کہنے لگے، اپنی باجی کے لیے جوس بنا کر لے آؤ۔ میں کچن میں جا کر سیب کا جوس بنا رہی تھی کہ ایک دفعہ پھر شاہ بھائی کچن میں آ گئے اور میرے ساتھ زبردستی کرنے لگے۔ میں نے شاہ بھائی کو دھکا دیا اور غصے میں کہا کہ آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کی بیوی کی حالت اتنی خراب ہے اور آپ اپنی سالی کے ساتھ ایسی حرکتیں کریں۔ شاہ بھائی پر میری بات کا کوئی اثر نہ ہوا اور وہ میرے ساتھ زور زبردستی کرنے لگے۔ میں زور زور سے چیخنے لگی، میری آواز پر باجی آ گئی۔ میں اس قدر گھبرائی ہوئی تھی کہ باجی کی طبیعت کا سوچے بنا ہی میں نے انہیں شاہ بھائی کا سارا سچ بتا دیا۔ باجی نے ایک نظر مجھ پر ڈالی اور دوسری شاہ پر
اور غصے میں شاہزیب بھائی سے کہنے لگی، تم کیسے مرد ہو جو ایک 15 سال کی لڑکی کو ابھی قابو نہیں کر سکے؟ اس نے پچھلے 1 ہفتے سے تمہیں تکنی کا ناچ نچایا ہوا اور تم ابھی تک ہو کہ کچھ نہیں کر پائے۔ باجی کی بات سن کر میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ میں نے حیرت سے باجی کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ باجی کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ آئی۔ وہ میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے اپنے ساتھ اپنے کمرے میں لے آئی۔ میں پریشانی کے عالم میں باجی کو دیکھ رہی تھی۔ باجی نے مجھے اپنے پاس بٹھایا اور میرے بالوں میں ہاتھ پھیر کر کہنے لگی، دیکھو زنیرہ، میری بات غور سے سن لو۔ میں شاہزیب کا سارا سچ جانتی ہوں، لیکن جو کچھ شاہزیب تم سے چاہتا ہے وہ تمہیں کرنا ہی ہوگا۔ میں غصے میں اٹھ کھڑی ہوئی اور میں نے باجی سے کہا کہ یہ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ کیا آپ جانتی ہیں کہ آپ کا شوہر میرے ساتھ کیا کرنا چاہتا ہے؟ وہ مجھے استعمال کرنا چاہتا ہے، میرے ساتھ زیادتی کرنا چاہتا ہے۔ آپ کیسے ایک ایسے شخص کے ساتھ زندگی گزار سکتی ہیں جو آپ کی امیر کے ہونے کے باوجود بھی آپ کی بہن پر گندی نظر جمائے بیٹھا ہے؟ وہ آپ کو اور آپ کے بچے کو ساری زندگی کیا کرے گا؟ میری بات سن کر باجی کہنے لگی، تمہیں شاہزیب کے ساتھ وہ کچھ کرنا ہی ہوگا جو وہ تم سے چاہتا ہے، ورنہ وہ کبھی باپ نہیں بن سکے گا۔ باجی کی بات سن کر میں نے کہا، آپ کیسی باتیں کریں گے؟ آپ امید سے ہیں اور شاہزیب بھائی باپ بننے والا ہے۔ میری بات سن کر باجی نے زوردار کہا لگا اور کہنے لگی، نہ ہی میں امید سے ہوں اور نہ ہی میں کبھی ہو سکتی ہوں۔ مجھے کچھ ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے میں کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ اسی لیے تو میں نے تمہیں یہاں بلوایا تھا تاکہ تم مجھے یہاں آ کر ایک بچہ دے سکو۔ اور شاہزیب کسی اور کا بچہ گود نہیں لینا چاہتے تھے، انہیں اپنا ہی بچہ چاہیے تھا، اور اس کے لیے میرے پاس اس سے سادہ اور آسان راستہ نہیں تھا۔ میں کسی عورت کو اپنے سر پر سوتن بنا کر نہیں رکھنا چاہتی، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس کام کے لیے تمہیں قربان کر دوں گی۔ ویسے بھی تم میری سکی بہن نہیں ہو، میں شاہزیب سے محبت کرتی ہوں اور اسے کسی قیمت چھوڑنا نہیں چاہتی، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم امید سے ہو جاؤ، میری اور شاہزیب کی زندگی میں بچے کی اس کمی کو پورا کر دو۔ میں تو اب تک شاہزیب بھائی کو اپنا مجرم سمجھ رہی تھی، لیکن میری بہن بھی اس گندے کھیل میں برابر کی حصہ دار تھی۔ اپنا گھر بچانے کی خاطر میری بہن میری زندگی کو داؤ پہ لگا رہی تھی۔ میرے پاس انکار کی گنجائش نہیں تھی، کیونکہ میری بہن نے مجھے دھمکی دی تھی، اگر میں نے اس کی بات نہ مانی تو نہ صرف شاہزیب میرے ساتھ زبردستی کرے گا بلکہ اس کا الزام بھی میرے ساتھ کسی جھوٹے عاشق کے نام پر ڈال دے گا، اور میں ساری زندگی اپنے والدین کو اپنے کردار کی صفائی نہ دے سکوں گی۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ کبھی میری بہن میرے ساتھ اتنا بھیانک سلوک کرے گی۔ میں جانتی تھی کہ میری بہن میری سکی بہن نہیں ہے، لیکن کبھی یہ فرق ہم دونوں کے درمیان آئے گا، یہ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ میری بہن نے مجھے کھینچتے ہوئے کمرے میں دھکیلنے کی کوشش کی تو میں نے خود کو چھڑانے کے لیے شور شرابہ کرنے لگی۔ میری بہن کے سسر کمرے سے نکل آئے، انہوں نے فوراً درمیان میں آ کر مجھ سے میری بہن سے مجھے چھڑوایا اور اپنے بیٹے کو دھمکی دی کہ اگر ان دونوں نے میرے ساتھ کوئی زبردستی کرنے کی کوشش کی تو وہ پولیس کو فون کر دے گا۔ شاہزیب بھائی غصے میں اپنے والد کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگے، لیکن ان کے والد کسی طور پر بھی مجھے اکیلا چھوڑ کر پیچھے نہ ہٹے اور میری خاطر اپنے بیٹے سے جھگڑا کرنے لگے۔ مجھے اپنے کمرے میں لے آئے اور کہنے لگے، بیٹا، مجھے پہلے دن سے ہی علم تھا کہ ان دونوں کی نیت میں فطور ہے، مگر میں تمہاری بہن کے خلاف کچھ کہتا تو تم شاید یقین نہ کرتی۔ اب جب کہ تم سچ جان چکی ہو تو فوراً اپنے گھر واپس لوٹ جاؤ۔ یہ دونوں انسان نہیں بلکہ درندے بن چکے ہیں۔ شاید مجھ سے اپنے بیٹے کی تربیت میں کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے جس کی وجہ سے آج یہ دن دیکھنا پڑا۔ میں نے شاہزیب بھائی کے والد کے فون پر ہی اپنا گھر فون ملا دیا اور اپنے والد کو ساری حقیقت بتا دی۔ اگلی صبح میرے ابو مجھے لینے کے لیے آ گئے۔ انہوں نے میری باجی سے ہمیشہ کے لیے سارے تعلق ختم کر لیے۔ والد کو بھی اس بات پر افسوس تھا کہ شاید ان کی تربیت میں کوئی کمی رہ گئی، اور میں سوچ رہی تھی کہ میری کوئی نیکی میرے کام آ گئی کہ جو شاہزیب بھائی کے ابو میرے لیے فرشتہ بن کر آ گئی۔ اس بات کو سالوں گزر گئے، اب ہمارا باجی کے ساتھ کوئی تعلق نہ رہا، لیکن یہ بات مجھے اچھی طرح سمجھ آ گئی کہ میری والدہ نے مجھے ایک نامحرم کے گھر رہنے کے لیے بھیج کر بہت بڑی غلطی کی تھی، اور میں نے ایک نامحرم کو اپنا بھائی سمجھ کر میری بہن نے جو کچھ بھی کیا وہ بھی میرے لیے ناقابل یقین تھا، لیکن آج کی دنیا میں یہی سب کچھ ہو رہا ہے، اسی لیے ہر کوئی احتیاط کا دامن تھام کر رکھے۔